जुड़वा शहरों में मुख्तलिफ सियासी सरगर्मियों के बायस मेट्रो बस सर्विस आज बंद रहेगी। मेट्रो बस सर्विस इंतजामिया का कहना है कि जुड़वा शहरों में मुख्तलिफ सियासी सरगर्मियों के बायस मेट्रो बस सर्विस बंद की जा रही है और जिले इंतजामिया की हिदायत पर मेट्रो बस सर्विस कल मुकम्मल बंद रहेगी। मेट्रो बस सर्विस सदर स्टेशन ता पाक सेक्रेटेरिएट तक मुकम्मल बंद रहेगी। रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस सर्विस आज बंद रहेगी। सियासी सरगर्मियों के बायस मेट्रो बस सर्विस आज बंद रहेगी। इंतजामिया के मुताबिक रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस सर्विस आज बंद रहेगी। जो पाकिस्तान के डिफॉल्ट का बयानिया बना रहे थे वो आज कहां हैं? अवाम को सोशल मीडिया से पैदा फितने के मुज़म्मिरात से दूर रखना रियासत की जिम्मेदारी है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का नौजवानाने पाकिस्तान से खिताब। पाकिस्तान का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। पाकिस्तान का सबसे बड़ा और कीमती सरमाया हमारे नौजवान हैं। किसी सूरत इसे जाया नहीं होने देंगे। अवाम, हुकूमत और फौज के दरमियान मजबूत रिश्ता ही पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की का ज़ामिन है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम 22 साल से पाक फौज के साथ मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ सीसा फैलाई हुई दीवार बने रहे। जब हम आपके रोशन और चमकते चेहरे देखते हैं, आपकी आंखों की चमक देखते हैं, तो हमें यकीन हो जाता है कि हमारा मुस्तकबिल, इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल वो मजबूत हाथों में है। और आज़ाद रियासत क्या है, इसकी अहमियत जाननी है तो आज लिबिया के लोगों से पूछें, शाम के लोगों से पूछें, और जब वो इराक टूट फूट का शिकार था उस वक़्त उनके लोगों से पूछें, कश्मीर के लोगों से पूछें, गजा के मुसलमानों से पूछें कि एक आज़ाद ममलिकत और उसके अंदर सांस लेना कैसे होता है। अगर आपने इसकी अहमियत को जानना है, नेवर एवर लूज होप। अल्लाह ताला ने आपको, मुसलमानों को, एज मुसलमान यू आर फॉरबिडन टू लूज होप। अल्लाह ताला ने तो आपको कहा हुआ है कि वो आपको टेस्ट करेगा हर चीज़ पे। सूरह अनकबूत उठा के पढ़ें, फिर लिखा हुआ है अलिफ लाम मीम हसीब अन्नासु अन युतरकू अन यक़ूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या इंसान ये समझता है कि वो अपने मुंह से कहेगा कि मैं ईमान लाया और मैं उसको नहीं आजमाऊंगा? एंड दिस इज़ फॉर यू। अफराद के हाथों में है अक़वाम की तकदीर। हर फर्द है मिल्लत के मुक़द्दर का सितारा। वज़ीर आज़म का हुकूमत और फौज के एक पेश पर होने का ऐलान। शहबाज शरीफ कहते हैं, मैं और आर्मी चीफ यकजान दो काले होकर काम कर रहे हैं। दायरे इख्तियार में रहकर मुल्क की तरक्की के लिए शाना बशाना काम करेंगे। हम शबाना रोज मेहनत करेंगे तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। मैं आज आपको बिला खौफ तरदीद कहता हूं कि मैं आज अगर पाकिस्तान का खादिम हूं तो पाकिस्तान आर्मी का जो सिपह सलार मौजूद हैं, यकीन करें कि यकजा दो कालिब होकर सिर्फ पाकिस्तान के अजीम मकसद के लिए हम काम कर रहे हैं। बिल्कुल सियासतदान मिलकर इस मुल्क की खिदमत करें और इदारे जो पाकिस्तान के अंदर आईनी इदारे हैं उनके साथ मिलकर अपने अपने दायरे में रहते हुए हम पाकिस्तान की शबाना रोज खिदमत करेंगे तो यकीन करें कि तारीख हमेशा हमें याद रखेगी, वगरना आने वाली नस्लें हमें माफ नहीं करेंगी। बानी पीटीआई ने कहा है जनरल फैज हमीद को ओपन ट्रायल किया जाए। जनरल फैज का मामला नेशनल सिक्योरिटी का मसला नहीं, लोकल मसला है। ओपन ट्रायल से दुनिया के सामने हकायक आ जाएंगे। मुझे मालूम है ये ओपन ट्रायल नहीं, बंद कमरे में फैसला करेंगे। अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी पीटीआई ने कहा कि मेरे खिलाफ सारे केसेस को कोलैप्स हो रहे हैं। जनरल फैज से रिटायरमेंट के बाद कोई राब्ता नहीं, ना कोई ताल्लुक रहा। आदमी जब रिटायर्ड हो जाता है वो फारिग हो जाता है। जनरल फैज रिटायरमेंट के बाद मुझे क्या फायदा दे सकता था? ये अहमक लोग हैं, कहते हैं जनरल फैज ने मुझे कोई फायदा पहुंचाया है। सहाफी ने सवाल किया कि आप विफाकी हुकूमत से या फौज से जनरल फैज के ओपन ट्रायल का मुतालबा कर रहे हैं, जिस पर बानी पीटीआई ने कहा कि मैं आर्मी चीफ से ओपन ट्रायल का मुतालबा करता हूं। जनरल फैज और मेरा मामला फौज का इंटरनल मसला नहीं। मैं साबिक वजीर आजम हूं, मुझे मिलिट्री कोर्ट में ले जाने से पाकिस्तान का इमेज खराब होगा। जनरल फैज रिटायरमेंट के बाद हीरो से जीरो हो गया था। अगर 9 मई साजिश का मरकजी किरदार जनरल फैज है तो मुतालबा कर रहा हूं ओपन ट्रायल किया जाए।
फैज हमीद के ओपन ट्रायल का मुतालबा फौज के मामलात में मुदाखलत। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि बानी पीटीआई फैज हमीद के दिफा के बजाय 190 मिलियन पाउंड का जवाब दें। बानी पीटीआई का मौजूदा बयान साबित करता है कि फैज हमीद उनका असासा थे। लगता है बानी पीटीआई ज़हनी तौर पर काफी परेशानी का शिकार है। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा, बानी पीटीआई के बयानात से साबित होता है वो परेशानी का शिकार हैं। बानी पीटीआई फैज हमीद को कभी असासा, कभी हीरो और कभी जीरो कहते हैं। अवामी रिलीफ पर कभी सियासत नहीं होनी चाहिए। वजीर आजम शहबाज शरीफ कहते हैं, हमने अपने तरक्याती बजट से पैसे निकालकर आवाम को रिलीफ फराहम किया। पंजाब हुकूमत ने 200 से 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले सारिफीन को सूबाई वसाइल से 45 अरब रुपए का रिलीफ दिया। बाकी सूबों को भी पंजाब की तकलीद करते हुए ऐसे इकदाम करने चाहिए। पंजाब हुकूमत ने अपने सूबाई वसाइल से, उसका वफाक से कोई ताल्लुक नहीं, सूबाई वसाइल से 45 अरब रुपए उन्होंने खर्च किए और 2 महीने के लिए 200 यूनिट से लेकर 500 यूनिट तक जो भी घरेलू सार्फिन हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ दिया। मैं समझता हूं कि इसके ऊपर कोई सियासत नहीं होनी चाहिए। इसके ऊपर बाकी सूबों को भी अगर वो चाहें तो इसमें हिस्सा डालें। कराची के सार्फिन के लिए बिजली 5 रुपए 75 पैसे महंगी। बिजली की कीमत में इजाफा माहाना फ्यूल कास्ट एडजस्टमेंट की मद में किया गया है। मई के माहाना फ्यूल कास्ट एडजस्टमेंट की मद में बिजली 2 रुपए 59 पैसे, जबकि जून के माहाना फ्यूल कास्ट एडजस्टमेंट की मद में बिजली 3 रुपए 16 पैसे फी यूनिट महंगी की गई है। सार्फिन से वसूली अक्टूबर और नवंबर के बिलों में होगी। नेपरा अथॉरिटी ने अपना तफसीली फैसला जारी कर दिया। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि हमारे लिए बिजली का मसला बहुत संगीन है। सबसे सस्ती बिजली थरकोल पावर प्लांट से बन रही है। हेल्थ कार्ड में इंश्योरेंस कंपनियों को पैसा देने की बजाय आवाम के इलाज पर पैसा खर्च करेंगे। विफाक से मसाइल के बायस NICVD बनाया था। सिंध में सेहत की बेहतरी के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। थर के अंदर हमारे पास जो कोयला मौजूद है वो पाकिस्तान के लिए सस्ती बिजली बना सकता है। उसके साथ इंडस्ट्रियलाइजेशन करके आप रोज़गार बढ़ा सकते हैं और उससे साथ आप एक्सपोर्ट रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादा इन्वेस्ट करके अपनी एक्सपोर्ट बढ़ा सकते हैं और ज़र मुबादला कमा सकते हैं, जो इस वक्त सारे मसाइल हैं। तो ये सारी सल्यूशंस मौजूद है और इंशाल्लाह ताला हम कोशिश करेंगे। हमने वैसे पहले भी लीड लिए। देखें, अभी थोड़ी देर पहले मैंने जिक्र किया था जब हम इनफॉर्मली बात कर रहे थे कि थर के कोयले की बात आज से 10 साल पहले सिर्फ सिंध हुकूमत करती थी। अब अल्लाह ताला का शुक्र है कि पूरा पाकिस्तान करता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने कहा है, बिजली के बिल में आवाम को 45 अरब रुपए का रिलीफ दिया। काश ज्यादा पैसे होते तो ज्यादा रिलीफ देती। आवाम के पैसे से आवाम के बिल दे दिए तो क्या गलत किया। सिंध हुकूमत के अफसरान के वफ्द से मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कहना था, सिंध के आवाम को रिलीफ देंगे तो सबसे ज्यादा खुशी मुझे होगी। सिंध में जो अच्छे काम हुए हैं हमें भी करने चाहिए। बहुत से काम हम भी कर रहे हैं, सिंध को देखने चाहिए। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कहा, मुराद अली शाह से एहतराम का रिश्ता है, मीटिंग में सब एक होते हैं। मरियम नवाज ने मजीद कहा, 16 से 17 घंटे नॉन स्टॉप काम करती हूं। मुझे कहा गया कि ब्यूरोक्रेसी नहीं चलने देगी, लेकिन मुझे मिसाली ताउन और सपोर्ट मिली। टीम की तरह काम करते हैं। ब्यूरोक्रेसी ने हर प्रोजेक्ट में पूरी तरह सपोर्ट किया। मुस्लिम लीग नून ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत से पंजाब की तरह रिलीफ देने का मुतालबा कर दिया। मुर्तजा जावेद अब्बासी ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इस वक्त नाकाम तरीन हुकूमत है। खैबर पख्तूनख्वा में तालीम, सेहत, गवर्नेंस का बुरा हाल है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की काबीना के 3 लोगों ने वज़ीर आला के खिलाफ अदम एतमाद का इजहार किया है। जो वज़ीर आला 5 माह में इतना मुतनाज़ हो गया, मैं नहीं समझता कि उसको आवाम के रिलीफ की कोई फिक्र है। वो ABN न्यूज़ से गुफ्तगू कर रहे थे। खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट इस वक्त जो नाकाम तरीन हुकूमत है, उसके अपनी कैबिनेट के 3 लोगों ने चीफ मिनिस्टर के खिलाफ अदम एतमाद का इजहार किया है, करप्शन के इल्ज़ामात लगाए हैं। जो हुकूमत जो वज़ीर आला 5 माह के अंदर इतना मुतनाज़ा हो गया, मैं नहीं समझता कि उसको अवाम की रिलीफ की कोई फिक्र है। अभी इस वक्त हमारे सूबे में फ्लड्स आए हैं शदीद बारिशों की वजह से,
حکومت نام کی کوئی چیز نہیں ہے. میرے اپنے ضلع میں انتظامیہ کے پاس ایک مشین نہیں ہے کہ بند سڑکوں میں سلائیڈوں کو ہٹایا جا سکے. یہ حالت ہے ہمارے صوبے کی, اور ہمیں افسوس ہے کہ تیسری دفعہ ایک ایسی گروپ کو, ایک ایسے ٹولے کو موقع ملا ہے جنہوں نے صوبے کا بیڑا غرق کر دیا. وزیر اعظم شہباز شریف کو ISI کے سابق سربراہ جنرل فیض حمید کی گرفتاری کے حوالے سے تفصیلات سے آگاہ کر دیا گیا. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف کو جنرل فیض حمید کی گرفتاری کے حوالے سے سرکاری طور پر آگاہ کیا گیا ہے. ذرائع کا کہنا ہے وزارت دفاع کی جانب سے وزیر اعظم آفس کو فیض حمید کیس اور اس کی تفصیلی رپورٹ پیش کی گئی ہیں. بانی PTI کا فیض حمید کا اوپن ٹرائل کرنے کا مطالبہ. وزیر دفاع خواجہ آصف کا رد عمل سامنے آ گیا. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کی ABN نیوز سے گفتگو. کہا یہ بات سمجھنے کی ہے کہ یہ ڈیمانڈ بانی PTI کی طرف سے کیوں آئی. بانی PTI کے دور میں بہت سے کیسز ملٹری کورٹ میں چلے. اس وقت بانی PTI نے ملٹری کورٹس کے اوپن ٹرائل کیوں نہیں کیے. بانی PTI اس چیز کو بھی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں. یہ بات سمجھنے کی ہے کہ یہ ڈیمانڈ جو ہے عمران خان صاحب کی طرف سے کیوں آئی, اور اوپن ٹرائل جو ہے ملٹری کورٹ میں ان کے دور حکومت میں بہت سے ملٹری کورٹ میں کیسز چلے, لوگوں کو سزائیں بھی ہوئی اور سزاؤں کے اوپر عمل درآمد بھی ہوا. اس وقت انہوں نے اوپن ٹرائل جو ہے ملٹری کورٹس کی کیوں نہیں کی کہ وہ اس چیز کو بھی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں. الیکشن کمیشن نے رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کی نئی اپ ڈیٹڈ فہرست جاری کر دی. الیکشن کمیشن میں 166 سیاسی جماعتیں رجسٹرڈ. الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نون کے پارٹی صدارتی الیکشن, جماعت اسلامی کے انٹرا پارٹی الیکشن تسلیم کر لیے. الیکشن کمیشن نے کئی سیاسی جماعتوں کے نئے پارٹی صدر یا چیئرمین کے نام بھی اپ ڈیٹ کر دیے. الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو سیاسی جماعت تسلیم کر لیا. تحریک انصاف تاحال رجسٹرڈ سیاسی جماعتوں کی فہرستوں میں موجود, تاہم تحریک انصاف بغیر صدارت سیاسی جماعتوں کی فہرست میں شامل موجود ہے. تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات تاحال الیکشن کمیشن نے منظور نہیں کیے. تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کا کیس تاحال زیر التوا ہے. تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات نہ ہونے کے باعث بلے کے انتخابی نشان سے محروم. ضیاء لانگو وزیر داخلہ بلوچستان نہ رہے. انتخابی عذرداری کیس میں ضیاء لانگو ڈی نوٹیفائی. الیکشن ٹریبیونل نے گزٹ اور جوہان کے 7 پولنگ اسٹیشنز میں دوبارہ پولنگ کا حکم دے دیا. ضیاء لانگو کے خلاف میر سعید لانگو کی الیکشن ٹریبیونل میں انتخابی عذرداری کیس کی سماعت جسٹس عبداللہ بلوچ نے کی. الیکشن ٹریبیونل بلوچستان نے انتخابی عذرداری کیس میں ضیاء لانگو کو ڈی نوٹیفائی کیا. ٹریبیونل نے ضیاء لانگو کے وزارت داخلہ کے قلمدان کو بھی کالعدم قرار دے دیا. وکیل اکرم شاہ کے مطابق ضیاء لانگو کی کامیابی اور منسٹری کا نوٹیفیکیشن معطل کیا گیا ہے. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم نے بے شمار قربانیاں دیں. معیشت کو $150 ارب کا نقصان ہوا. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہر فرد نے اپنا حصہ ڈالا. 70,000 پاکستانیوں نے اپنی جانیں قربان کی اور ملک میں امن قائم ہوا. بین الاقوامی برادری ہماری قربانیوں کو تسلیم کرتی ہے. تمام تر مشکلات کے باوجود پاکستان ایٹمی طاقت بنا. قیامت تک دشمن ہمیں میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا. پاکستان کو تقسیم کرنے کے لیے جس نے تحریک چلائی اس کا بنگلہ دیش میں حال دیکھ لیں. پاکستان اپنا کھویا ہوا مقام ضرور حاصل کرے گا. دہشت گردی تھی پاکستان کے اندر جس کے خاتمے کے لیے 70,000 پاکستانیوں نے اپنی جانیں نچھاور کی اور اس کے لیے زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے فرد نے اپنا حصہ ڈالا. وہاں پر پاکستان کی معیشت کو $150 ارب کا نقصان پہنچا. پاکستان میں تو دہشت گردی ختم ہوئی لیکن دنیا کو اس کا فائدہ پہنچا. ہمارا پاکستان کا حصہ تھا ایسٹ پاکستان جو بعد میں بدقسمتی سے وہ جدا ہو گیا قائد کے پاکستان سے اور بنگلہ دیش بنا. لیکن ابھی حالیہ دنوں میں جس شخص نے وہ ایک پاکستان کے خلاف تحریک چلائی تھی, جو اس کے وہاں پر سٹیچوز تھے, ان کے ساتھ کیا ہوا, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ہمارے لیے کسی سبق سے کم نہیں. اور ہمیں یہ بات آج طے کرنی چاہیے کہ ہم مشکلات کا سامنا کریں گے.
فائر وال سسٹم تحریک انصاف کے دور حکومت میں لایا گیا۔ اکتوبر 2020 میں عمل درآمد کے لیے حکومت نے خط بھی لکھا۔ چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان کا قائمہ کمیٹی میں انکشاف، بولے وی پی این بند نہیں کر سکتے، اس سے کاروبار متاثر ہوتے ہیں۔ سید امین الحق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی کا اجلاس میں چیئرمین پی ٹی اے میجر جنرل ریٹائرڈ حفیظ الرحمان نے کمیٹی کو انٹرنیٹ سروسز متاثر ہونے پر بریفنگ دی۔ چیئرمین پی ٹی اے نے بتایا کہ مارچ 2019 میں فائر وال کے نظام منظوری دی گئی۔ 2019 میں ہی سسٹم کی اپ گریڈیشن شروع کی گئی۔ WMS کو مارچ 2019 میں نیشن فائر وال سسٹم کا نام دیا گیا۔ عمر ایوب نے سوالات کیے تو چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ یہ سسٹم پی ٹی آئی دور حکومت میں ہی لایا گیا تھا۔ اس دوران دونوں میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ نون لیگی رکن قائمہ کمیٹی نے کہا کہ بانی پی ٹی اے نے کہا تھا کہ ٹیلی فون ٹیپ قومی سلامتی کے لیے ہونی چاہیے۔ چیئرمین پی ٹی اے بولے 7 فائبر آپٹک کیبل پاکستان آتی ہیں جن میں سے ایک خراب ہے، 27 اگست تک کیبل ٹھیک ہو جائے گی۔ چیئرمین پی ٹی اے نے کہا ہے کہ ویب مینجمنٹ سسٹم کافی عرصہ سے لگا ہوا ہے، پاکستان میں کوئی نئی چیز نہیں ہے۔ سسٹم کی اپ گریڈیشن کرنا روٹین کا معاملہ ہے۔ آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آپ سوشل میڈیا کو کیسے بلاک کریں گے۔ وفاقی حکومت یا عدالت کا سوشل میڈیا کو بلاک کرنے کا کوئی حکم آتا ہے تو اس کے لیے ایک سسٹم ہوتا ہے۔ اگست سے سروسز 100% بحال ہیں۔ سب میرین کیبل میں فالٹ ہے جو 27 اگست تک ٹھیک ہو جائے گا۔ ایک سسٹم لگا، اس کو کہتے ہیں WMS، اور یہ آج کا نہیں لگا ہوا، اٹ از ایجز لگا ہوا ہے، جس میں سوشل میڈیا ہے اور یہ ایکٹ میں لکھا ہوا ہے، یہ قانون میں لکھا ہے کہ آپ نے جب سوشل میڈیا کو کیسے بلاک کریں گے۔ آئی مین کہ کوئی بندہ آپ کو کہتے ہیں کس چیز کو بلاک کرے گا، آپ روڈ بلاک کرتے ہیں، آپ کے کنٹینر کھڑا کرتے ہیں۔ جب سوشل میڈیا کو کورٹ کا آرڈر آتا ہے یا پھر گورنمنٹ کا، اس کے لیے ایک سسٹم ہونا چاہیے، اس کا نام ہے WMS۔ میں نے کہا جو ایک سب میرین کیبل میں فالٹ ہے، ٹھیک ہے، وہ جو کنسورشیم ٹھیک کر رہی ہے نا، تو ہوپ فلی بائی 27 اگست وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ میں سست رفتاری اور خلل کے خلاف دائر درخواست پر سماعت پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے وفاقی سیکرٹری کو نوٹس جاری کر دیا گیا۔ درخواست پر سماعت جسٹس اعجاز انور اور جسٹس محمد اعجاز خان پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے کی۔ دوران سماعت درخواست گزار کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ فائر وال کی تنصیب کے بعد ملک بھر میں انٹرنیٹ انتہائی سست ہے۔ جسٹس اعجاز انور نے استفسار کیا کہ یہ فائر وال کیا چیز ہے۔ جواب میں درخواست گزار وکیل نے کہا کہ یہ ایسی چیز ہے جس کے ذریعے ڈیجیٹل پلیٹ فارم پر سوشل میڈیا کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ جسٹس اعجاز انور نے ریمارکس دیے کہ حکومت تو کہہ رہی ہے کہ یہ وی پی این کے استعمال سے سست ہوا ہے۔ وکیل نے کہا کہ حکومت نے لوگوں کو وی پی این استعمال کرنے پر مجبور کیا ہے۔ دلائل مکمل ہونے کے بعد عدالت نے پی ٹی اے اور فیڈرل سیکرٹری آئی ٹی کو نوٹس جاری کر دیا ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، احتساب عدالت میں 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ نیب کے تفتیشی افسر میاں عمر ندیم پر جرح نہ ہو سکی۔ عدالت نے کیس کی سماعت بغیر کارروائی کے 23 اگست تک ملتوی کر دی۔ ریفرنس کی سماعت احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے کی۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کی جانب سے بیرسٹر علی ظفر عدالت میں پیش ہوئے۔ بیرسٹر علی ظفر نے عدالت کو بتایا کہ ہمارے کونسل اسلام آباد ہائی کورٹ میں مصروف ہیں۔ نیب پروسیکیوٹر سردار مظفر عباسی نے کہا کہ وکلا صفائی 8ویں مرتبہ تفتیشی افسر پر جرح نہیں کر رہے، وکلا صفائی تاخیری حربے استعمال کر رہی ہیں۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹرائل جاری رکھنے کا حکم دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں ٹرائل کورٹ کو فیصلہ سنانے سے روکنے کا حکمی امتناع ختم کر دیا۔ نیب کی جانب سے القادر ٹرسٹ کیس بند کرنے کا ریکارڈ عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی کی 190 ملین پاؤنڈ کرپشن کیس بند کرنے کی دستاویزات فراہمی کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ نیب نے القادر ٹرسٹ کیس بند کرنے کا ریکارڈ عدالت میں پیش کر دیا، جس کی نقول بانی پی ٹی آئی کے وکلا کو بھی فراہم کر دی۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس بابر ستار نے بانی پی ٹی آئی کی دستاویزات فراہمی کی درخواست منظور کرتے ہوئے کیس کا حتمی فیصلہ نہ سنانے کا حکم امتناع ختم کر دیا۔ سپریم کورٹ نے مارگلا ہلز میں کمرشل سرگرمیاں روکنے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس اطہر منہلہ کا فیصلہ برقرار۔ 11 ستمبر سے وائلڈ لائف بورڈ مونال کا قبضہ لے لے۔ چیف جسٹس قاضی فائزیسا نے تفصیلی فیصلہ تحریر کیا۔ تحریری فیصلے کے مطابق سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس اطہر منہلہ کا فیصلہ برقرار رکھا۔
11 सितंबर से वाइल्ड लाइफ बोर्ड मोनाल का कब्जा ले लेगा। नेशनल पार्क में मौजूद ला मोंटाना ग्लोरिया जीन्स का भी कब्जा लिया जाए। तहरीरी फैसले में कहा गया, वाइल्ड लाइफ बोर्ड मोनाल का कब्जा लेने के लिए CDA और पुलिस का ताउन हासिल करे। रेस्टोरेंट्स को जाने वाले रास्ते बैरियर लगाकर बंद किए जाएं। वाइल्ड लाइफ को डिस्टर्ब किए बगैर रेस्टोरेंट्स की इमारत गिरा दी जाएं। रेस्टोरेंट्स की जगह को कैसे इस्तेमाल में लाना है, वाइल्ड लाइफ माहिरीन से राय ली जाए। क्या वहां पानी के लिए मसनूई झील बनाई जा सकती है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए APN न्यूज।